अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान की आवाज के साथ मैं हूं एहसन अब्बासी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के लिए हम मौजूद हैं एशिया की सबसे बड़ी आरजी मवेशी मंडी में, जो कि कराची के सराब गोट पर लगाई गई है। इस मंडी में हम इंतहाई अहम मौजू पर आज के प्रोग्राम में नजर डालेंगे। ये मौजू है कुर्बानी के वो जानवर जिनको सींगे निकाल के फरोख्त करने के लिए लाया जाता है। इनकी सींगे इस वजह से निकाली जाती हैं कि ज्यादा लाखों की कीमत वसूल की जा सके, लेकिन उसके एवज इन जानवरों को कई साल और कई माह लग जाते हैं अजियत उठाते हुए। सिर्फ वजह ये होती है कि ज्यादा से ज्यादा कीमत हासिल की जाए। इन कुर्बानी के जानवरों की आया के कुर्बानी शरई लिहाज से जायज है या नहीं, उलमा कराम का आज के प्रोग्राम में इस तमाम तर मामले में मौक़िफ़ लेंगे। साथ साथ व्यापारी और अवाम इस तमाम तर मामलात में क्या मौक़िफ़ रखते हैं, ये भी आपके सामने रखेंगे। और इंतजामिया आया के अगर उलमा कराम कहते हैं कि ऐसे जानवरों की कुर्बानी जायज नहीं है, तो इंतजामिया की जिम्मेदारी बनती है फिर मंडी में ऐसे जानवरों का दाखिला ममनू होना चाहिए। कुर्बानी का मतलब है अपनी सबसे कीमती शय, अपने दिल के करीब चीज रब की राह में निछावर कर देना। लेकिन भला कोई शख्स अपने हर दिल अजीज शय को तकलीफ कैसे पहुंचा सकता है? ये मनाजिर इसकी एक मिसाल है। कुर्बानी के लिए लाया ये जानवर जिसके सींग काटे जा रहे हैं महज इसलिए कि ये जानवर खूबसूरत लगे, उसको अजियत दी जाती है। बाज़ औक़ात तो जानवर इतना जख्मी हो जाता है कि उसके सर की हड्डी नजर आने लगती है और इसी जख्म के बाइस वो मर जाता है। बिल्कुल 101% कहेंगे कि ऐसा कोई भी जानवर न खरीदे जिसमें आपका ज़मीर भी आपको मलामत कर रहा हो। और ये जो सींग तोड़ देना, निकाल देना, ये नजर आ रहा होता है। इसीलिए तो मतलब शरीयत ने कहा कि रोशनी में कुर्बानी करो। हालांकि अंदर ये कुर्बानी जायज़ है, तो रोशनी में कुर्बानी करने की एक ये भी है कि हर चीज वाज़ेह हो रही हो कि जो है मतलब दुरुस्त है। उलमा इकराम फरमाते हैं अगरचे ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज है जिसके सींग जड़ से ना काटे गए हों या पहले से सींग कटे हुए हों, लेकिन अपने जानवर को संवारने के लिए उसे तकलीफ देने की आखिर जरूरत ही क्या है? कुर्बानी का इरादा करने वाले अफराद अगर इस बात को समझ लें कि कुर्बानी के जानवर के साथ जानवर जैसा बर्ताव करने के बजाय इसी हालत में इसकी खिदमत करें और इसे रब की राह में कुर्बान कर दें, तो यकीनन उनकी ये कुर्बानी मकबूल तस्वर होगी। नाज़रीन, ये सींग निकले हुए जानवर जो कराची में लाए जाते हैं फरोख्त करने के लिए, साथ साथ इंतजामिया की ये जिम्मेदारी बनती है कि ऐसे जानवरों का दाखिला बिल्कुल ममनू किया जाए। वो जानवर मवेशी मंडी में फरोख्त के लिए किसी व्यापारी को लाने ना दिए जाएं जो कि शहरियों को फरोख्त हो सके। जब उलमा कराम ने ये मौक़िफ़ दिया कि ऐसे कुर्बानी के जानवर किसी सूरत कुर्बानी के लिए जायज नहीं शरई फरीजे से, तो इंतजामिया की साथ साथ जिम्मेदारी बनती है कि ऐसे जानवरों का दाखिला भी ममनू किया जाए। इस बार लाखों की तादाद में ऐसे जानवर मवेशी मंडी में लाए गए थे जिनकी सींगें निकाली गई थी। आइंदा साल इंतजामिया को चाहिए इस अमल पर सख्ती से अमल पैरा हो। आइए चलते मवेशी मंडी में कुछ और जानवर भी देखते हैं और व्यापारियों से बात करने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मैं मवेशी मंडी में एक जानवर के साथ मौजूद हूँ। ये जो सींग निकाले जाते हैं और उसके बाद फिर उसकी जिल्द कैसी हो जाती है मैं आपको दिखाऊं। जैसे कि ये एक जानवर मेरे साथ इस वक्त मौजूद है, इसके भी जो है तकरीबन 6 माह कबल सींग निकाले गए थे। इसी प्रोसेस से जो प्रोसेस हम आपको टीवी स्क्रीन पे दिखा रहे हैं, उसके बाद फिर जब ये सींग निकलते हैं तो ये चीज़ जो है वो ये नरम हो जाती है। इंतहाई तकलीफ दे ये अमल होता है कि जानवर को कई माह और साल तक जो है, जब तक ये जगह पक्की ना हो जाए उस वक्त तक जो है वो दर्द वाली कैफियत रहती है, खून जो है वो रस्ता रहता है। ये गर्म करने के बाद जलाए जाते हैं और फिर वक्त के साथ साथ जो है वो इसमें बाल आना शुरू हो जाते हैं जगह पे, और ये पूरी जगह जो है वो ढक जाती है बालों से। और फिर बताया जाता है कि इस जानवर के जो है वो बचपन से ही सींग नहीं है। अगर दूसरी साइड भी आपको कैमरामैन दिखाएं तो ये दोनों साइडों पर जो है यही सूरत हाल है। ये अभी भी हाथ लगाने से भी महसूस हो रहा है कि जगह जो है वो नरम है और जानवर को जो है वो शदीद अजियत जो है वो होती है इस जगह पे हाथ लगाने से। ऐसे जानवर जो हैं जिनको अजियत देने के बाद उनकी खूबसूरती के लिए सींग निकाले जाते हैं, उनकी कुर्बानी जो है किसी मसलक में जायज़ नहीं है। कुछ व्यापारियों से भी बात करते हैं, वो इस तमाम तर मामले में क्या कहते हैं, आइए जानते हैं। नाज़रीन, इस वक्त कुछ सींग वाले जानवर भी मौजूद हैं जो कुर्बानी के लिए मवेशी मंडी में लाए गए हैं। उनके साथ व्यापारी हैं, उनसे बात करते हैं कि क्या वजह है जो लोग सींग निकाल के जानवरों को फरोख्त करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, मुझे बताइएगा आप कितने जानवर लेकर आए, कहाँ से लेकर आए? सर ये तकरीबन 20 है। ठीक है। अच्छा, आपके जानवरों के छोटे छोटे सींग नजर आ रहे हैं, लेकिन मंडी में मैंने बेशतर जानवर ऐसे देखे जिनके सींग निकाल दिए जाते हैं, तो क्या वजह होती है? सर वो करते हैं खूबसूरती के लिए, लेकिन असल में वो अजियत देते हैं जानवरों को।
तो हमारे ये देख लो माशाल्लाह हमने किसी को भी इस तरह का नहीं किया हुआ। ठीक है, नहीं ये तो अच्छी बात है कि जानवर आपके सारे हमने देखा कि सींग वाले जानवर ही हैं और इनकी भी कुर्बानी जो है वो जायज है बनिस्बत इसके कि सींग निकाल के अजियत पहुंचा के जानवर को जो है वो लाया जाए कुर्बानी के लिए। तो आप क्या तरीका क्या होता है जो लोग ये सींग निकालते हैं, कैसे निकालते हैं? सर ये एक वायर होती है और उसके साथ वो गर्म करके ना और कोई मेडिसिन वगैरह होती है उसको लगाकर वो उससे नरम करते हैं पहले और उसके बाद फिर उसे काट देते हैं। ठीक है, आप कितने सालों से ये कारोबार कर रहे हैं माल मवेशी का? सर मुझे तकरीबन 4 साल हो गए। 4 साल से माशाल्लाह आप कारोबार कर रहे हैं। ये तो आप क्या समझते हैं कि जानवर को कितनी अजियत पहुंचती होगी इस अमल से? जी बहुत ज्यादा होती है। अच्छा, कितनी उम्र होती है जानवर की जब ये सींगें निकाली जाती हैं? सर ये बचपन में ही कर देते हैं, तकरीबन 3-4 माह के बाद ये करते हैं। ठीक है, अच्छा कुछ बड़े जानवर भी हमने देखे जिनके हाथ पैर बांध के लिटा के उनकी सींगें काट के बहुत अजियत के साथ निकाली जाती हैं। जी, और असल में उन्हें दर्द ज्यादा होता है ना, तो बड़े जानवर को फिर काबू करने मुश्किल होते हैं, इसी वजह से उनको हाथ पैर बांध कर तो फिर वो काटते हैं। ठीक है, अच्छा फिर वो जब सींग का जो सुराख हो जाता है जिससे दिमाग नजर आने लग जाता है तो वो गड्ढा कितना टाइम लेता है कि वो भर जाता है? सर मैक्सिमम 1 मंथ लग जाता है और मेडिसिन वगैरह उसे लगाते रहते हैं। तरीका वो पता नहीं कुछ चीज लगाते हैं, लगा कर वो काटते हैं, बिल्कुल खूबसूरत बन जाता है। ये हर आदमी यही बोलता है यार ये सींग काटे हुए जानवर खूबसूरत लगता है, ठीक है, लेकिन हम लोग ये काम नहीं करते, नहीं कटवाते नहीं है। आप क्यों नहीं कटवाते? हाँ नहीं, हम अच्छा ही लगता है, जानवर को तकलीफ होती है इसलिए हम नहीं कटवाते। सींग निकालने के 2 तरीके हैं भाई। एक ट्यूब लगाते हैं जब 1-2 महीने का बछड़ा या बछड़ी होती है। दूसरा तरीका यह है कि इसको रात गर्म करके इसको काटते हैं, फिर दवाई लगाते हैं, तकरीबन 2-3 माह बाद वो सही हो जाता है बिल्कुल। लेकिन हम ऐसा काम नहीं करते क्योंकि अल्लाह ताला से डरते हैं, ये गुनाह है। नाज़रीन यहाँ वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। आइए अब चलते हैं कुछ शहरियों से बात करते हैं कि आया के सींग निकाले वाले जो जानवर हैं उनकी खरीदारी को क्यों तरजीह दी जाती है और कौन से शहरी ऐसे हैं जो समझते हैं कि ऐसे जानवरों को कुर्बानी के लिए नहीं खरीदना चाहिए। देखें, क्योंकि ये हमने सुना भी है, बड़ों से भी सुना है और जो उलमा कराम है वो भी ये बात करते हैं कि ऐबदार जानवर जो है, क्योंकि किताबों में भी ये लिखा हुआ है कि कुर्बानी जो आप कर रहे हैं वो बेऐब जानवर की हो, उसमें कोई ऐब ना हो। सींगे निकालना, और हमने वीडियोस में भी देखा है, अक्सर वीडियोस आ जाती हैं कि दांत निकाल रहे हैं, सींग काट रहे हैं, तो इन जानवरों की कुर्बानी मैं कहता हूं कि जायज नहीं है। इसको उलमा कराम भी जो है मना करते हैं कि ऐसे जानवर की कुर्बानी ना की जाए जिसमें कोई ऐब हो। सींग निकालना, दांत निकालना, ये चंद पैसों की खातिर जो है व्यापारी ये काम करते हैं। और गली मोहल्लों में भी हमने अक्सर ये देखा है कि लोग इतने खूबसूरत जानवर लेके आ जाते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता कि उनके सींग निकले हुए हैं, उनके सींग काटे गए हैं। ताहम मैं यही कहता हूँ कि उलमा कराम से जो है मशवरा इसका लेना चाहिए, और ताकि हमारी जो हम कुर्बानी कर रहे हैं वो सही कुर्बानी हो। जो सींग देखे जाए, जो जानवर का सींग निकाला जाता है अगर जबरदस्ती तौर पे जिनको अजियत दी जाती है उसकी कुर्बानी जायज नहीं होती। जैसे कि कुदरती तौर पे अगर मुंडा जानवर होता है जिसकी सींग कुदरती तौर पे नहीं होती, वो अलग ही नजर आता है, तो उसकी कुर्बानी जायज है। और सींग वाला अगर होता है तो वो भी बेहतर है, जायज है, जबकि उसकी कुदरती सींग होते हैं। कुछ जानवरों की कुदरती सींगें नहीं होती जिनको वो मुंडा कहलाया जाता है। अगर अजियत तौर पे जो जिस जानवर को अजियत दी जाती है, जिसकी सींग जबरदस्ती निकाले, उसका अलग ही नजर आता है कि ये जख्म है, ये इस तरह के नाजायज किया जाता है जो अजियत दे के जानवर, तो उस जानवर की कुर्बानी नहीं होती और वो जानवर लेना भी नहीं चाहिए। बिल्कुल भी ऐसे जानवर नहीं खरीदने चाहिए जिससे जानवर को अजियत हो। जैसे कि सींग नहीं होते जानवर के, उसके ज़बरदस्ती निकाले जाते हैं, तो मैं ये कहूँगा ये बेकार है, ये जानवर को अजियत देने वाली बात है। कुर्बानी असल में शायर इस्लाम है और शरीयत मुतहरा ने कुर्बानी को वाजिब करार दिया है साहिब निसाब पर, और ये बिल्कुल वाज़े कर दिया है कि साहिब निसाब कुर्बानी करेगा तो इस पर ये शर्त होंगी। अगर बकरा है, बकरी है तो 1 साल पूरा होना ज़रूरी है, दुम्बा है, दुम्बी है, मेंढा है, अगर उसको साल का नज़र आता है 6 महीने का तो भी उसकी कुर्बानी हो जाएगी। गाय है, बैल है, भैंस है, भैंसा है,
اس کے لیے 2 سال ضروری ہے، اونٹ ہے، اونٹنی ہے، اس کے لیے 5 سال ضروری ہے۔ اسی طرح شریعت نے ان کے بے عیب ہونے کا حکم دیا ہے کہ اگر وہ اندھا ہے، کانا ہے، وہ لاغر ہے، وہ قربان گاہ تک نہیں جا سکتا، وہ کھانا پینا اس نے چھوڑ دیا ہے، تو بھی اس کی قربانی نہیں کی جا سکتی۔ کسی کا سینگ لڑائی کرتے وقت ٹوٹ گیا اور اس کا دماغ سے گوشت نظر آ رہا ہے تو اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ تو ناک کٹا ہوا، کان کٹا ہوا، آنکھ پھوٹی ہوئی، یہ سارے وہ جانور ہیں جن کی قربانی نہیں ہوگی۔ تو جو بندہ قربانی کے لیے قربانی کا جانور خریدے جائے، اس پر کی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ اس کو چلا کر بھی دیکھے، اس کی آنکھیں بھی دیکھے، اس کے کان بھی دیکھے، اس کی ناک بھی دیکھے، اس کے سینگ بھی دیکھے۔ اگر اس نے نہیں دیکھے تو اس نے اپنا خود کا نقصان کیا، اور پھر جو قربانی کی جس کی اجازت نہیں ہے وہ اگر ایسی قربانی کرے گا تو قربانی تو باطل ہو جائے گی۔ تو آپ کا ایک سوال کہ لوگ جانوروں کو ایذا دیتے ہیں، ان کے سینگ توڑ دیتے ہیں تاکہ خوشبو بنائیں، تو جانوروں کو ایذا دینا ایک بہت بڑا گناہ ہے، اور حدیث پاک سے ثابت ہے کہ اللہ تعالیٰ جانوروں کی اور مظلوم جانور کی اور کافر کی فریاد بھی سنتا ہے۔ اور روایت میں آتا ہے کہ ایک بزرگ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ بالکل ایک عام سے انسان تھے جیسے ہم لوگ ہیں، اور ریشم پہنتے تھے، حرام کپڑے پہنتے تھے۔ ایک مرتبہ وہ کہیں سے گزرے تو دیکھا کہ گدھا جا رہا ہے، اس کی پیٹھ پر زخم ہے، تو کوے نوچ نوچ کے اس کے گدھے کی پیٹھ سے گوشت نوچ رہے، تو ان کے اوپر ریشم کی چادر تھی جو بڑی قیمتی تھی، جو کہ شرعاً حرام ہے پہننا مرد کو، لیکن وہ پہنتے تھے، دنیا دار آدمی تھے۔ انہوں نے اس گدھے کی پیٹھ پر وہ چادر جو ہے نا ڈال دی۔ اس چادر ڈالنے پر اللہ تعالیٰ نے اس کو اس شخص پر اتنا کرم کیا کہ اس کو زمانے کا ولی بنا دیا۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ جو شریعت کے احکامات ہیں قربانی کے لیے، اگر اس کا خیال رکھا جائے گا تو قربانی ہوگی، ورنہ یہ قربان باطل ہو جائے گی۔ شہریوں کو یہی کہوں گا کہ جو نام نہاد ایسے لوگ ہیں جو لوگوں قربانی کو باطل کرتے ہیں، تو ان لوگوں سے بچنے کے لیے جب دنیاوی طور پر آپ کاروبار کرتے ہو اتنا احتیاط کرتے ہو، روپیہ خرچ کرتے ہو، دیکھ کرتے ہو۔ آپ اگر 1 کلو آلو لے کر آتے ہو تو وہ بھی آلو جو ہے وہ جو ایسا نہیں لیتے کہ جو مطلب متاثر ہو چکا ہو، تو پھر اتنی بڑی قربانی کر رہے ہیں تو کیسے ایسا کریں گے؟ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ دیکھیں، ادھار کے لیے تو شریعت کہتی ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے پہلے اتار دیا جائے، لیکن قربانی اگر ادھار پہ لے کر دی تو ہر جی قربانی ہو جائے گی، قربانی ادا ہو جائے گی۔ لیکن یہ کہ وہ ادھار جو ہے انسان کی موت کے بارے میں سرکار فرماتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ تم جب نماز پڑھو تو سمجھے کہ تمہاری آخری نماز ہے۔ اتنا آدمی کو جو ہے اسلام نے سکھایا کہ تم ہمیشہ آگے کی زندگی کے بارے میں جو ہے لمبی امیدیں مت باندھو۔ تو اگر کسی نے ادھار پر جانور لے کے قربانی کر دی، قربانی ادا ہو جائے گی، اور ادھار جلدی ادا کر دیں۔ یہ بات بڑی مسلم ہے کہ دین اسلام دین فطرت ہے، اور ہر چیز میں انسانی فطرت کو ملحوظ رکھتا ہے۔ مثال کے طور پہ قربانی کے ایام ہیں، اور قربانی کے جانوروں کو ٹیکل کرنے کے لیے، ان کو سجانے کے لیے یا خوبصورت بنانے کے لیے مہندی لگاتے ہیں، پھول پہناتے ہیں، ٹریمنگ کرتے ہیں، بال کاٹتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں۔ لیکن ایسا عمل کہ جس سے جانور کو تکلیف ہو، مثال کے طور پر میں نے ایک کلپ دیکھا جس میں جانوروں کے سینگ کو نکالنے کے لیے لوہے گرم کر کے اس سینگ کو جڑ سے نکالتے ہیں، اور پھر اس زخم کو ٹھیک کرنے کے لیے بجائے ٹریٹمنٹ کے بجائے لوہا گرم کر کے کھال کو جلا دیتے ہیں اور رب کر دیتے ہیں کہ وہ جگہ ختم ہو جائے۔ یہ ایک غیر انسانی فعل ہے۔ حدیث شریف میں ہے لا ضرر ولا ضرار، نہ کسی کو تکلیف دو اور نہ کسی سے تکلیف لو۔ تو پتہ چلا کہ جانور کو بھی غیر فطری عمل اور غیر فطری طریقے سے خوبصورت بنانا یا بیچنے کے لیے یا پیسے کمانے کے لیے اس کی شکل کو تبدیل کرنا شریعت میں جائز نہیں ہے۔ اور ایسا جانور کہ جس کی حقیقت کو تبدیل کر دیا جائے اس کی قربانی بھی جائز نہیں ہے۔ جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ جانور نہ صرف صحت مند ہو، خوبصورت ہو، بلکہ اس میں کوئی عیب بھی نہ ہو، یعنی وہ بیمار نہ ہو، لنگڑا نہ ہو، کانا نہ ہو، اور کان کٹا نہ ہو، آنکھ پھوٹی نہ ہو، کوئی عیب نہ ہو۔ تو یہ
طریقہ کار جو کچھ لوگ استعمال کر رہے ہیں جانور کو بیچنے کے لیے یا پیسے زیادہ کمانے کے لیے، کہ اس کے سینگ کاٹ رہے ہیں جڑ سے اور اس کو نکال رہے ہیں اور اس کو اذیت دے رہے ہیں، یہ ایک زندہ جانور کو تکلیف دینا کسی طرح بھی مناسب نہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ لوگ شریعت پر عمل کرتے ہوئے، اور جانور کی بھی جان ہے اس کو بھی تکلیف پہنچانا جائز نہیں ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ ایک عورت کو اللہ رب العالمین نے بلی کی وجہ سے جہنم میں ڈال دیا۔ بلی باورچی خانے میں آ کر اس کو دودھ پی جاتی، گوشت کھا جاتی، تو اس نے باورچی خانے میں اس کو اندر بند کر دیا بغیر کھائے پیے اور بھوکی مر گئی۔ تو اللہ رب العالمین اس عورت کو بھی جہنم میں ڈال دیا کہ تو نے جس جان کو میں نے پیدا کرا اس جان کو تو نے ضائع کر دیا۔ تو ہماری شریعت میں تو جانور کی جان کی بھی اتنی عزت اور احترام ہے کہ اس کو بھی بیکار نہ مارا جائے۔ اگر وہ شکار ہے مثال کے طور پہ، تو اگر شکار کی اجازت ہے لیکن گوشت کھانے کے لیے، خالی کھیل کے لیے یا تماشے کے لیے یا ناموری کے لیے یا فوٹو سیشن بنانے کے لیے یا فلم بنانے کے لیے جانوروں کو اذیت دینا یا تکلیف دینا کسی طرح بھی شریعت اسلام میں جائز نہیں ہے۔ ہمیں امید ہے کہ مسلمان شریعت کو فالو کریں گے اور ایسے کام کہ جس سے جانور کو اذیت اور تکلیف ہو اس سے بچیں گے، اس لیے کہ دنیا کا عذاب اور آخرت کی پکڑ بھی مسلمان کے ایمان میں شامل ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں شریعت کے مطابق قربانی کرنے اور انسانوں کے ساتھ جانوروں کے حقوق کو بھی پاسداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جیسے کہ پروگرام میں آپ کو پیکیجز بھی دکھائے اور دیگر علماء کرام کا موقف بھی سنایا، اس وقت ہمارے ساتھ مفتی طارق مسعود صاحب بھی موجود ہیں۔ اس تمام تر سنگین معاملے پہ جو قربانی ایک ریسزم کی طرف جا رہی ہے، اس حوالے سے یہ کیا موقف رکھتے ہیں، یہ کیا آگاہی عوام کو دینا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ اچھا حضرت مجھے بتائیے گا کہ قربانی جیسا فریضہ جو ہے وہ ایک ریسزم کی طرف چلا گیا ہے، 1-1 کروڑ روپے 50-50 لاکھ روپے کے جانور خوبصورت بنا کے بیچے جا رہے ہیں، سینگیں نکال دی جاتی ہیں، ایسی قربانیاں جائز ہیں؟ دیکھیں بزنس کی طرف تو بزنس پہ تو شریعت نے نہ اللہ نے پابندی لگائی نہ رسول نے، کوئی بھی بزنس کر سکتا ہے، خوبصورت جانوروں کی ویلیو بھی زیادہ ہوتی ہے، لیکن یہ جو سینگیں نکالنے کا پروسیس ہے نا، تو جس طرح سے سینگ نکالے جا رہے ہیں تو تمام علماء کا اس پر اتفاق ہے کہ اگر جانور کا اس طرح سے جڑ سے سینگ نکالا کہ اس کے دماغ کو اس سے چوٹ پہنچ رہی ہے تو وہ اس جانور کی پھر قربانی جائز نہیں ہے۔ سینگ اگر کسی نے خوبصورتی کے لیے نکالنا ہی ہے تو اوپر سے کاٹیں، اس کو آرے سے یا کسی ایسی چیز سے کٹ کریں۔ جڑ سے جس طرح سے اس کو گرم کر کے سینگ نکالا، میں نے بھی ویڈیوز دیکھی ہیں، تو یہ جانور پہ ظلم ہے، اس سے اس کا مغز نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کتب الاحسان علی کل شیء، ہر چیز پر احسان کو فرض کیا ہے، تم جب جانور کو ذبح کرو تو اس کو آرام پہنچاؤ۔ تو عین جب ذبح کیا جا رہا ہے، جب موت کا وقت ہے، اس وقت حکم ہے کہ اس کو آرام پہنچاؤ اور چھری کو تیز کر لو۔ تو ابھی تو اس کو ذبح کرنے کا ٹائم بھی نہیں ہے، 2 مہینے لگیں گے، 4 مہینے لگیں گے، اس دوران وہ اتنی شدید تکلیف سے وہ گزرے گا، تو یہ اس پر عذاب ہے، اس کے لیے وبال ہے جو جانور کو یہ تکلیف دے رہا ہے۔ تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے اس کو، اور بغیر سینگ کے جانوروں کا جو ہمارے ایک فیشن چل نکلا ہے کہ سینگ کے بغیر ہی لینا ہے، اس کو بھی ختم کرنا چاہیے۔ تو کیا ہے جانور کے اگر سینگ لگے ہوئے ہیں تو کیا ہے اس میں، تو اور اگر کٹ ہی کرنا ہے تو ایسے طریقے سے نہ کیا جائے کہ اس سے جانور عذاب میں آئے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا حضرت ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیجیے گا، جو ایک ریس لگ گئی ہے ایک سے بڑھ کر ایک جانور لانے کی، اگر 5 لاکھ کا پڑوسی لیا ہے تو میں 25 لاکھ کا لاؤں گا، اس حوالے سے شریعت کیا کہتی ہے؟ دیکھیں اپنی چادر دیکھ کے پاؤں پھیلانا چاہیے نا، دکان پکوڑوں کی باتیں کروڑوں کی، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اگر آپ کی حیثیت 25 لاکھ کی ہے تو آپ لے کر آئیں، کس نے منع کیا؟ لیکن پڑوسیوں کو دیکھ کے لانا جبکہ آپ کی حیثیت نہ ہو تو یہ ریاکاری ہے، نمود ہے۔ بہت سے اسلاف سے یہ ثابت ہے کہ قربانی میں ریاکاری کو خاص طور پہ ناپسند کیا گیا ہے۔ مصنف ابن ابی شیبہ میں، مصنف عبدالرزاق میں، صحابہ اور تابعین سے ایسی روایات ہیں کہ لوگ ایک دوسرے سے شو بازیوں میں اس دور میں آ گئے تھے، تابعین کا دور تھا، تو اس وقت اسلاف نے منع کیا اس عمل سے کہ شو بازیاں نہ کی جائیں۔ اللہ نے آپ کو حیثیت دی، آپ 25 لاکھ کا کیا 25 کروڑ کا لے آئیں، کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن شو بازی کا عنصر نہ ہو کہ دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے، یا آپ کو یہ احساس ہو کہ میں اگر چھوٹا جانور لے آئے تو لوگ کیا کہیں گے، تو یہ پھر ریاکاری، نمود ہے، دکھلاوا ہے، اس سے آپ کا اجر ضائع ہوگا، اس سے بچنا چاہیے۔ جی تو ناظرین، آج کے پروگرام میں آپ کو علماء کرام کا موقف سنائے جس میں واضح طور پہ کہہ دیا گیا کہ ایسے قربانی کے جانوروں کی قربانی جائز نہیں، جن کو اذیت دینے کے بعد ان کی سینگیں نکالی جائیں صرف اس وجہ سے
کہ اضافی قیمت حاصل کی جا سکے۔ تو اب شہریوں کی ذمہ داری بنتی ہے ایسے جانوروں سے اجتناب کریں خریداری سے کہ جن کی سینگیں موجود نہ ہوں۔ وہ قربانی کے جانور جن کی سینگیں نکال دی گئی ہیں صرف خوبصورت بنانے کے لیے، علماء کرام کا کہنا یہ ہے کہ وہ قربانی کے جانور قربانی کے لائق نہیں، ان کی قربانی کسی صورت جائز نہیں۔ تو اب عوام کو چاہیے کہ صرف وہ جانور خریدے جن کی واضح سینگیں نظر آ رہی ہوں۔ اس بار بے شمار جانور کراچی کی منڈی میں موجود تھے جن کی سینگیں نکالی گئی اور اضافی قیمتوں کے ساتھ شہریوں کو وہ جانور بیچے گئے، اور شہریوں نے صرف اس وجہ سے وہ جانور خریدے کہ وہ جانور سینگ نکلنے کے بعد خوبصورت لگتے ہیں۔ تو قربانی جیسے فریضے کو شہریوں کا فرض بنتا ہے کہ ان جانوروں کو خریدے جن کو اذیت نہ دی گئی ہو، تاکہ وہ قربانی کے لیے جانور قابل قبول ہے۔ آج کے پروگرام میں فی الحال اتنا ہی۔ احسن عباسی، آج پاکستان کی آواز۔